आज मैं अपने देखने वालों के लिए एक नई वीडियो लेकर आई हूँ। जितने भी लोग मेरी वीडियो को देखते हैं, मुझे अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं और मेरा साथ देते हैं, अल्लाह ताला आप सबको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, लंबी जिंदगी दे और हर जगह पर अल्लाह ताला सबकी हिफाजत करे। आमीन सुम्मा आमीन। तो आज की वीडियो का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपने वीडियो को इग्नोर नहीं करना, पूरी वीडियो को जरूर वॉच करना है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो के कमेंट में आपने माशाअल्लाह जरूर लिखना है और वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब करना है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की वीडियो का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है और वो टॉपिक है कि हमारी आंखों के सामने हम देख रहे हैं कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ अल्लाह ताला ने कुरान पाक में किस तरह की है और हमारी आंखों के सामने आज हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ का किस तरह मजाक बनाया जा रहा है। पूरी दुनिया में बनाया जा रहा है मजाक। तो समझा ये जा रहा है कि यही तारीफ है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो लोग कर रहे हैं। और आज की वीडियो में मैं आपको बहुत सारी ऐसी खवातीन दिखाऊंगी जो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ करने की आड़ में बहुत सारे नोट कमाए जाते हैं, बहुत सारे पैसे कमाए जाते हैं और नाम दिया जाता है कि हम तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ कर रहे हैं। और तारीफ की आड़ में पैसे कमाने का कारोबार किया जा रहा है और तारीफ की आड़ में ही बेपर्दगी, बेहयाई और बेशर्मी फैलाई जा रही है। तो इसलिए आपने वीडियो के साथ जुड़े रहना है। और सबसे पहले आप ये देखें इस वीडियो का क्लिप देखिए। ये जो नात खां है, आपने अभी जिसका क्लिप देखा है, ये नात खां है। ये नात पढ़ती है और बहुत ज्यादा उसके पैसे लेती है। और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ में तो अल्लाह ताला ने पूरा कुरान पाक नाजिल किया है। कुरान का एक एक लफ्ज जो है वो अल्लाह ताला ने हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया है, तारीफ की है उसमें अल्लाह पाक ने हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और सबसे बड़ी बात, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में मोमिनों को मुखातिब करके फरमाया है कि ए मोमिनो, मैं और मेरे फरिश्ते हम दरूद पढ़ते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और तुम भी दरूद पढ़ो और सलाम पढ़ो। तो ये नात पढ़ना, नात का मतलब असल में तारीफ है। तो ये कैसी कैसी नातें पढ़ रही हैं, अल्लाह ताला माफ करे। ये एक और नात खां की आप सुने जरा कि ये नात की आड़ में क्या बोल रही हैं, गाना गा रही हैं या किसी अपने आशिक को याद कर रही हैं या किसी अपने आशिक का जिक्र किया जा रहा है ये उसकी नात की आड़ में, ताकि इससे पैसे भी मिल जाएंगे और हमारा पैगाम जो है वो भी आशिक तक पहुंच जाएगा। जरा सुने इसको। और मैं कहती हूँ कि शर्म से सर झुक जाता है जब ऐसे बेहुदा लोग पैसे कमाने की लालच में और ये नबी का मिलाद बोल के और बदनाम कर रहे हैं हमारे इस्लाम को, नबी के मिलाद को, नबी की तारीफ को खराब कर रहे हैं, बदनाम कर रहे हैं। क्या तारीफ करने का यही एक तरीका रह गया है जो इन लोगों ने पकड़ लिया है। और ऐसे लोग, ये झूठे मक्कार लोग हैं, ऐसे लोगों से बाइकआउट करें। जो लोग अपने घरों में आने की इनको दावत देते हैं, आप याद रखें उनके गिरेबान कल पकड़े जाएंगे। कल क़यामत के दिन, क़यामत में कोई बहुत देर नहीं पड़ी, क़यामत के दिन ये लोग घसीटे जाएंगे, अपने मुंह के बल घसीट कर जहन्नम में डाले जाएंगे। तो खुदारा ऐसे लोगों से बचें, ऐसे लोगों से बाइकआउट करें जो हमारे दीन का, हमारे इस्लाम का मजाक बना रहे हैं और इसकी आड़ में खुद पैसे कमा रहे हैं। सुने जरा। छल्ला मुड़ के नहीं आया, छल्ला मुड़ के नहीं आया, छल्ला मुड़ के नहीं आया, हरोना उमरा दपाया, हरोना उमरा दपाया, उमले आई देश पराया, हमले आई देश पराया, उगल सुन चलिया। सुन लिया आपने, ये कौन सी नात है कि छल्ला मुड़ के नहीं आया? छल्ला मुड़ के नहीं आया, छल्ला कौन सा है? क्या छल्ला यहाँ पर किसको बोल रही है ये छल्ला मुड़ के नहीं आया? ये कौन सी नात है? ये कौन सी नात है? कोई है इसका आता पता? कुछ भी नहीं पता। पता नहीं कि अपने किसी छल्ले को याद कर रही है, अपने किसी आशिक को याद कर रही है जो है। कभी ये बोलती है कि मैं कलमे से नहाई, कलमे से धोई हूँ और मेरा कलमे से निकाह भी हो गया है, ये औरत बोलती है। जब इस तरह की ये इनको अक्ल ही नहीं, इनको शऊर ही नहीं है कि हम क्या बोल रहे हैं, किस तरह बोल रहे हैं। तो ऐसे लोग इनको पैसे देते हैं। तो अब ये अपने आशिकों को भी महफिल में याद कर लेंगी तो कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि जो लोग इनको बुलाते हैं, जो इनको पैसे देते हैं ना, उनको कोई पता नहीं चलता कि ये क्या बोल रही, क्या नहीं कर रही। बस उनका हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ को पहचाने के, असल में तारीफ है क्या, उसको पहचानने की कोशिश नहीं करते। ये दो टके की जो औरतें हैं ना, ये बाजारी और ये बाजारी औरतें हैं। और तुम लोग इनको अपने घरों में बुला के पूरे पूरे साल के लिए अपने घरों में नहूसत पैदा कर लेते हो, घरों में बीमारियां पैदा कर लेते हो। ये घरों में शिफा या घरों में तंदुरुस्ती या घर में बरकत का जरिया नहीं है, उल्टा ये अजाब है तुम्हारे घर के लिए। तो खुदारा इनसे किनारा कश हो। अगर अपने दीन इस्लाम को बचाना है, बहुत सस्ते दामों ये दीन बिक रहा है, अब हमारी आंखों के सामने बिक रहा है। और उस चीज़ को याद करें, शुहदाए करबला की कुर्बानियों को याद करें। उन्होंने 6 महीने से लेकर देखे कहां तक उन्होंने हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तक सबकी कुर्बानियां दे दी हैं, लेकिन दीन इस्लाम पर समझौता नहीं किया, बिल्कुल भी नहीं किया। उनकी कुर्बानियों को याद रखें। और ये इतने सस्ते दामों दीन बिका जा रहा है हमारा। उन्होंने अपने नाने के दीन को बचाया है, उसकी लाज रखी है, लेकिन अपनी जानें कुर्बान कर दी हैं। और आज दीन इस्लाम को तमाशा बनाया जा रहा है। उसकी वजह पैसे, ये देखिए इनके सामने, देखिए कैसे पैसों का ढेर लगा हुआ है।
اور دیکھیں یہ پیسے کمانے کا، یہ بولے نا کہ ہم تو تعریف کر رہے ہیں پیسوں سے ہمیں کچھ نہیں لگے، نہیں بولیں گے کیونکہ ان کا کاروبار، ان کے بزنس ہیں، ٹھیک ہے. اور یہ جو مرد ساتھ بیٹھا ہے، یہ مرد نہیں، یہ نامرد بغیرت انسان ہے جو ساتھ میں ڈھول بجا رہا ہے. ایسے تو یہ تو کنجروں والا کام ہے سارا جو یہ مرد کر رہے ہیں. کہاں سے یہ مرد لگتا ہے؟ یہ ڈھول بجا رہا ہے. اور دیکھیں سامنے کتنی بڑی جماعت عورتوں کی بیٹھی ہے، سب عورتوں کی بے پردگی، بے حیائی ہو رہی ہے. تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا یہ تبلیغ، کیا یہ ہمیں پیغام نہیں دیا کہ گھر میں نبینہ شخص تھے اور حضرت فاطمہ سامنے آ گئی تھی تو ہمارے نبی پاک نے بولا تھا بیٹی پردہ کرو، تو اس نے اپنے باپ سے کہا، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بولا کہ ابا جان یہ بندہ تو نبینہ ہے، اس کا کیا ہے؟ ہمارے نبی نے بولا کہ یہ تو نبینہ ہے، تم تو نبینی نہیں ہونا، تم تو اس کو دیکھ رہی ہو. اور دیکھو یہاں پر یہ جو بندہ ڈھول بجانے والا ہے یہ نبینہ ہے؟ نبینہ بھی نہیں ہے. اور یہ جوان ہے، ہٹا کٹا ہے، جو رن اپنے کی کمائی کھاتا ہے اور اسلام کو بدنام کر کے محفل میلاد کی آڑ میں ڈھول بجا کے یہ بندہ پیسے اکٹھے کرنے والا ہے. یہ جوان بندہ ہے تو اس کے سامنے کتنی عورتیں بیٹھی ہیں، سب عورتوں کی بے پردگی، بے حیائی ہو رہی ہے. ایک اس کی ہے اتنی سی، وہ جو نعت پڑھ رہی ہے، جس نے جو پیسے کمانے کی مشین ہے وہ پڑھ رہی ہے. باقی کتنے لوگوں کی یہاں پر عورتیں بیٹھی ہیں، عورتوں کا بھی حیا نہیں ہے، ان عورتوں کے منہ پہ بھی ناک نہیں ہے جو ایسے فضول کاموں کے لیے اتنا سارا ٹائم نکالتی ہیں اور یہاں پر آ کے بے پردگی اور بے حیائی کا سامنا کرتی ہیں. اور یہ لوگ اپنے پیسے کما کے بیگ بھر کے اپنے اپنے گھروں کو چلے جاتے ہیں اور اس پیسے پہ پھر یہ عیاشی کرتے ہیں. اتنا بڑا انہوں نے میک اپ کیا، اگر ان کے پاس پیسے نہ ہو تو یہ کیسے پارلروں میں جائیں، یہ کیسے اپنی یہ آئی برو بنوائیں. جتنی بھی یہ محفل میلاد والی ہیں ان کو ذرا دھیان سے دیکھیں، ان سب کی یہ آئی برو سب کی بنی ہوئی ہے. جبکہ ایک حدیث ہے بخاری شریف کی حدیث ہے کہ جو عورت اپنے یہ آئی برو بنوائے گی، بنوانے والی، اور جو دھاگے سے ان کو اکھاڑتی ہے وہ، یہ دونوں عورتوں پہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہے. لعنت کی ہے ان عورتوں پر جو ان کو اکھاڑیں گی، اکھاڑنے والی بھی اکھڑوانے والی دونوں پہ لعنت کی ہے. اور ان ساری محفل میلاد والیوں کو دیکھیں، ان کے یہ کتنے انہوں نے پارلروں میں جا کے یہ بنوائے ہوئے ہیں، اتنے انہوں نے میک اپ کیے ہوئے ہیں. ان کو اللہ کی بنائی کوئی چیز پسند نہیں. یہ دیکھیں یہ جو اللہ نے پلکیں بنائی ہیں اس کے اوپر انہوں نے اور بڑی بڑی بھاری بھاری پلکیں لگائی ہیں تاکہ ہم پیاری لگے، خوبصورت بن کے جائیں، تاکہ لوگ ہمیں زیادہ دیکھیں، پھر لوگ ہمیں اپنے گھروں میں بلائیں. یہ کون سا اسلام ہے؟ وہ نبی تو اپنی بیٹی کو منع کر رہا ہے کہ تم نبینہ بندے کے سامنے نہ آؤ کہ تم اس کو دیکھ لو گی، وہ تو حالانکہ دیکھ بھی نہیں رہا. تو غیرت، دین، اسلام سب کی پہچان ختم ہو رہی ہے، دن بدن ختم ہو رہی ہے. تو خدا را اپنے دین اسلام کو بچا لیں، حفاظت کر لیں. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ دیندار بندہ اپنا دین نہیں بچا سکے گا. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ وہی وقت ہے. تو صحابہ کرام نے پوچھا کہ یا رسول اللہ پھر کیسے ہم وہ لوگ کیسے دین بچائیں گے؟ اگر ہمارے اوپر وہ ٹائم آ گیا تو ہم اپنا دین کیسے بچائیں گے، کیا کریں گے؟ تو ہمارے نبی پاک نے کہا تھا کہ قرآن کو نہیں چھوڑنا، قرآن کو نہیں چھوڑنا. اور دیکھیں یہ جو کر رہی ہیں اس کا ذکر کہیں قرآن میں ہے کہ اور اس طرح زیب و زینت کر کے اور اپنی سریلی سے سریلی آواز بنائے، خود کو جتنا ہو سکتا ہے مصنوعی چیزیں لگا کے خوبصورت بنائے اور اس طرح لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو پیش کرے. صرف یہی نہیں ہے کہ وہ جس گھر میں محفل کرنے کے لیے گئی ہے نا، وہاں کے لوگ، وہاں کی عورتیں، ساتھ میں ڈھول بجانے والے، ساتھ میں ان کا پورا جو سسٹم ہے، جو ان کی یہ ساتھ میں یہ جو اسپیکر لگتے ہیں نا، ان کے ساتھ بہت سارے مرد ہیں. ان سب کے سامنے نہیں ہے، صرف پوری دنیا کو سوشل میڈیا پہ دکھایا جا رہا ہے. یہ دین میں کہاں ہے یہ ساری چیزیں؟ تو یہ جب دین کا ایسا حال ہوگا تو نبی پاک نے فرمایا تھا قرآن کو نہیں چھوڑنا، قرآن کو پکڑ کے رکھنا ہے، تم نے مضبوطی سے پکڑنا ہے. اور اس کے علاوہ تم نے جنگلوں میں نکل جانا ہے، جنگلوں میں نکل جانا ہے تو تم دین اسلام اپنا نفسا نفسی کا عالم ہوگا، اپنا دین اسلام تم اس طریقے سے بچا سکتے ہو. تو کیا ابھی وہ دور آیا نہیں ہے؟ یہ کون سا دور ہے؟ یہ وہی دور ہے. ورنہ یہ جہالت تو بڑھتی جا رہی ہے. تو کب ٹائم آئے گا جس کام کے لیے ہمیں دنیا میں بھیجا گیا، جس کام کے لیے دنیا بنائی گئی، اس امتحان میں تو ہم فیل ہو گئے ہیں. اگر تمہیں پاس ہونا ہے تو اپنے آپ کو بچاؤ، اپنے دین اسلام کو پہچانو، قرآن کو پڑھو، تمہیں پتہ چلے قرآن کو بار بار کیوں کہا گیا کہ قرآن کو مضبوطی سے پکڑنا کیوں کہا گیا ہے. کہ جہالت اتنی پھیل جائے گی کہ لوگ قرآن کی طرف سے رخ ہی نہیں کریں گے. بس جو نظر آ رہا ہے، جو رنگ رنگیلیاں نظر آ رہی ہیں، انہیں کو دیکھیں گے اور لوگ انہیں کو دیکھ رہے ہیں. یہ جو نعت پڑھتی ہیں نا، نعت لوگ کوئی نہیں سنتے. یہ جو انہوں نے خود سے نعتیں بنائی ہوئی، چاہے چھلا مڑ کے نہیں آیا، چاہے غوث پاک کی دیکھیں، چاہے غوث پاک کی پڑھی جا رہی ہے کہ غوث پاک کے مجھے رنگ چڑھ گئے ہیں، کوئی کچھ بولی جا رہی ہے. ان کے کپڑے دیکھیں، اتنے باریک کپڑا انہوں نے پہنا ہوا. اور یہ بھی ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ قیامت کے نزدیک لوگ کپڑا پہنے ہوئے ہوں گے لیکن پھر بھی ننگے ہوں گے. نام کا کپڑا ہوگا کہ یہ کپڑا ہے، تو یہ وہ ایسا ہی کپڑا ہے نا کہ جس میں سے سارا جسم ان کا نظر آ رہا ہے، صاف صاف نظر آ رہا ہے، کیمرے کی آنکھ میں نظر آ رہا ہے. جو ان کے پاس ہوں گے ان کو کتنا صاف نظر آتا ہوگا. جو ان کے ساتھ پوری ٹیمیں لگی ہوئی ہیں وہ کس حد تک ان کو دیکھتے ہوں گے. تو یہ نعت، یہ محفل میلاد جو لوگ ان کو دیکھتے ہیں، جو سنتے ہیں نا، وہ سارے ان کی نعت جو یہ انہوں نے خود سے بنائے ہوئے ہیں، جو چھلے بنائے ہوئے ہیں، یا پھر انہوں نے غوث پاک کے رنگ ان کو چڑھے وہ بنائے ہوئے ہیں، یا اپنے آپ کو اتنے ٹائٹ جسم پہ کپڑے پہن کے جو دکھا رہی ہیں، اپنے جسم کا انگ دکھا رہی ہیں. یہ اسلام ہے؟ یہ دین ہے؟ تو یہ ساری چیزیں جو ہو رہی ہیں یہ سب ناجائز ہے، یہ سب غلط ہے، یہ سب گناہ ہے. اور لوگ جو ان کو دیکھتے ہیں، جو ان کو سپورٹ کرتے ہیں نا، وہ سب ان کو دیکھتے ہیں. بس ان کے میک اپ دیکھتے ہیں، ان کے سٹائل دیکھتے ہیں. یہ جب ہنستی ہیں، نعت پڑھنے کے دوران دانت نکالتی ہیں، وہ سب ان کو دیکھتے ہیں. یا ان کے اتنے ٹائٹ کپڑے ان کے دیکھتے ہیں، اتنے پھنسے ہوئے کپڑوں میں کیسی لگ رہی ہیں، کیا چیز ان کی نمایاں ہو رہی ہے، کیا کچھ ہو رہا ہے. تو ڈوب مرنے کا مقام ہے جو ان کو دیکھتے ہیں، جو ان کو سپورٹ کرتے ہیں نا، خاص کر ان کے لیے یہ جہالت ہے. اور یہ سب 2 نمبر دھندا ہے، لیکن پیسے کمائے جا رہے ہیں اس کی آڑ میں. اور یہ دوسری دیکھ لیں، یہ دیکھیں، یہ ایکٹنگ کر رہی ہے، یہ ماڈلنگ کر رہی ہے، یہ برقعے کی نمائش، برقع نہیں ہے اس کو میں کہتی، یہ فیشن شو اپنا ریکارڈ کروا رہی ہے اور یہ نعتیں بھی پڑھتی ہے. اس کا حال دیکھیں اس کا. تو خدا را اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، دین کو پہچانے، اسلام کو پہچانے.
अगर हमारा यही हाल है ना, हम सिर्फ खेल तमाशा शोर शराबा देखने वाले लोग हैं, हम हकीकत को नहीं जानते। हकीकत को समझें, हकीकत को समझोगे तो अपनी ज़िंदगी का मकसद समझ आ जाएगा कि हमें ज़िंदगी क्यों दी गई है, हम ज़िंदगी लेकर ज़िंदगी से क्या काम करवा रहे हैं, क्या ले रहे हैं, क्या दे रहे हैं। हमारा ज़िंदा रहना या हमारा मर जाना, हमारे ज़मीर मरे पड़े हैं, तो इसीलिए तो हमारे सरों पर ऐसे हुक्मरान अल्लाह ताला ने मुसल्लत कर दिए। जैसी हम गाफिल कौम हैं, जिस मकसद के लिए हम दुनिया में आए, हम उस मकसद को ही भूल गए हैं। तो हुक्मरान फिर हम चाहते हैं कि कोई इंसाफ करने वाला हो, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसा हो, इंसाफ पसंद हम हुक्मरान चाहते हैं कि हम भूखे मरे तो वो हमारे घर में खाना दाना देकर जाए। तो हमें ऐसे हुक्मरान नसीब नहीं होंगे जब तक हम खुद को नहीं संवारेंगे, खुद को नहीं हम सीधे रास्ते पर चलाएंगे, हम खुद को नहीं पहचानेंगे कि हम दुनिया में क्यों आए हैं और हमने दुनिया से जाना भी है, दुनिया में हमने बैठे नहीं रहना। तो इतनी वीडियो काफ़ी है मेरे ख्याल से। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और कमेंट में माशाअल्लाह ज़रूर लिखना। अपना बहुत सारा ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़।